Welcome back to Economics Learning. Today we discuss what is net factor income from abroad. आज जो है ना हम इकोनॉमिक्स में देखेंगे कि नेट इनकम जो है नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड ये है क्या. इट इज़ द डिफरेंस बिटवीन द फैक्टर इनकम अर्नड बाय द कंट्री फ्रॉम अब्रॉड और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड एंड फैक्टर इनकम पेड बाय द कंट्री अब्रॉड रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. ये बैरूनी मुल्क जो है जो या बाकी दुनिया है उसे किसी कंट्री के कोई भी मुल्क है पड़े उसके ज़रिए कमाई जाने वाली जो है पड़ी इनकम आमिल इनकम है और जो बैरून कंट्री या उसमें बाकी दुनिया उसके जो वर्ल्ड है पड़े उसमें क्या है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड जो है पड़े उसे किसी कंट्री की तरफ से अदा की जाने वाली जो इनकम होती है आमिल इनकम होती है उनके दरमियान में जो डिफरेंस आ रहा है जो उसके बीच में जो फ़र्क आता है. Factor income from abroad is the income earned by the country's normal residents from the rest of the world for the factor services provided by them. इसमें जो बैरूनी मुल्क से फैक्टर इनकम वो आमदनी है जो किसी मुल्क के आम बशिंदों ने बाकी दुनिया से इनकी जो है ना उसकी तरफ से जो फराहम करदा फैक्टर सर्विसेज वगैरह उसके लिए हासिल की है. आमदनी या किराया जो है ना आमदनी किराया जो रेंट हो गया वेजेस वगैरह इंटरेस्ट सैलरीज हो गई इससे जो है ना इंटरेस्ट वगैरह और तनख्वाहें वगैरह जो होती हैं ना इससे प्रॉफिट और जो इससे मज़ीद जो होता है बरकरार रखी हुई जो इन आमदनी होती है उसकी शक्ल में हासिल की जाती है. अलबत्ता जो है ना बैरून कंट्री जो है फैक्टर जो इनकम है फैक्टर इनकम वो इनकम होती है जो किसी कंट्री के आम बशिंदों की तरफ से दूसरे कंट्रीज़ में के जो है ना आम बशिंदों जो आम लोग होते हैं यानी सबका कंट्री के गैर रहायशियों वगैरह के लिए इनकी तरफ से दी गई फैक्टर सर्विसेज वगैरह के लिए अदा की जाती है. अब जो क्या हुआ जो नेट फैक्टर इनकम है वो क्या हुई इसे जो फैक्टर इनकम अर्न फ्राम द अब्रॉड जो बाहर से बैरून कंट्री से एक बंदा जो है ना वो इनकम कमा रहा है ले रहा है पैसे फैक्टर इनकम पेड फ्राम अब्रॉड तो वो जो है ना वो उधर कमा के उधर वो बाकी कितने पैसे जो है ना वो दे रहा है. मतलब एक बंदा उसने 100 रुपये कमाया तो 80 रुपये उधर ही खर्च कर देता है तो 20 रुपये जो बाकी बचते हैं ना जो वापसी आप अपने कंट्री में भेज देता है वो नेट फैक्टर इनकम फ्राम अब्रॉड है. नेट फैक्टर इनकम फ्राम अब्रॉड कौमी आमदनी जो नेशनल इनकम होती है ना उसकी अकाउंटेंट वगैरह फ्राम फ्रेमवर्क का एक जज्ब है जो किसी कंट्री की मजमूई कौमी आमदनी जो GNI है उसकी पैमाइश के लिए जो है ना यूज़ होता है. मजमूई कौमी आमदनी GNI है एक मखसूस टाइम पीरियड के लिए एक मुद्दत के अंदर ही और बैरून कंट्री दोनों में के बीच में जो है ना समेत किसी कंट्री के बशिंदों की कमाई गई जो टोटल इनकम होती है कुल आमदनी होती है. इसमें किसी कंट्री के रिहायशियों जो हैं उसकी तरफ से पैदा होने वाली तमाम आमदनी शामिल होती है चाहे वो अंदरून मुल्क की कमाई गई हो या फिर बैरून कंट्री से कमाई गई हो. ये जो है ना ख़ास तौर पर किसी कंट्री के जो बशिंदे हैं ना उसको बैरून कंट्री के सरमायाकारी और एक्टिविटीज़ जो सरगर्मी वगैरह होती हैं उससे हासिल होने वाली इनकम है जैसे प्रॉफिट हो गया मुनाफा सूद वगैरह इंटरेस्ट और बैरून मुल्क काम करने वाले शहरियों की तरफ से कमाई गई जो वेजेस वगैरह होते हैं और गैर मुल्की जो बशिंदे हैं उसकी अपनी सरमायाकारी और एक्टिविटीज़ से कमाई गई आमदनी के दरमियान जो फ़र्क की हवाला देता है कंट्री के अंदर ही. अब जो है अगर इसमें अहम एक बात जो है ना ये है कि बैरून मुल्क से ख़ास फैक्टर जो है बड़े NFI जो है ना नेट फैक्टर इनकम फ्राम अब्रॉड है ना उसकी मैशत है उसकी घरेलू आमदनी और कौमी आमदनी में फ़र्क करने के लिए ज़रूरी है पड़ा. सबसे पहले जो डोमेस्टिक इनकम होती है उसका तयन किया जाता है और फिर इसमें जो नेट फैक्टर इनकम फ्राम अब्रॉड है ना उसको शामिल करने के बाद कौमी आमदनी का तयन होता है. अब जो है ना इस पर जो है ना नेट फैक्टर इनकम फ्राम अब्रॉड ऑफ एन इकोनॉमी कैन बी ज़ीरो पॉजिटिव और नेगेटिव. तो ये जो इनकम हो रही होती है नेट फैक्टर इनकम फ्राम अब्रॉड हो रही होती है ये इसकी 3 सूरत हाल भी हो सकती है. ज़ीरो भी हो सकती है पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है. ये जो है ना इनकम तब ज़ीरो होगी जब बैरून मुल्क से कमाई गई जो होती है ना रकम जो
پیسے کمائے گئے ہوتے ہیں اور بیرون ملک ادا کی جانے والے عامل جو ہے نا فیکٹر وغیرہ آمدنی وہ برابر ہو جاتی ہے. مطلب جتنے اس نے بیرون ملک سے بندے نے کمائے ہیں پیسے وہ ادھر ہی اس نے خرچ کر دیے، 1 روپیہ بھی نہیں بچا، سیونگ نہیں ہوئی. یہ کیا ہو گیا؟ زیرو پہ آ گیا لیول اس کا. پازیٹیو جب ہوگا نا یہ کا مثبت جب ہوگا جب بیرون ملک سے کمائی گئی جو فیکٹر انکم ہے بیرون ملک ادا کی جانے والی جو فیکٹر انکم سے زیادہ ہوگی. مطلب وہاں جو ہے نا اس کے اخراجات سے زیادہ اس کی انکم ہوگی تو اس کی سیونگ وغیرہ سٹارٹ ہو جائے گی، تو تب جو ہے نا یہ پازیٹیو آئے گی. اور نیگیٹیو آئے گی جب وہ بیرون ملک سے کمائی گئی جو انکم ہے، فیکٹر انکم ہے، بیرون ملک کی ادائیگیوں کی جانے والی جو فیکٹر آمدنی ہوتی ہے اس سے کم ہوگی. مطلب وہاں اس کے جو اخراجات وغیرہ ہیں وہ زیادہ ہیں اور اس کی جو انکم ہے نا وہ بہت کم ہے پڑی. تو اس سے کیا ہوگا؟ یہ نیگیٹو میں چلا جائے گا. اب جو ہے نا اس کے جو کمپوننٹ ہیں بڑے 3 کمپوننٹ دیے ہوئے ہیں، اس کو ہم نے ڈسکس کرنا ہے. اس کا جو فرسٹ کمپوننٹ ہے وہ ہے نیٹ کمپنسیشن آف امپلائز. ملازمین کا جو خالص معاوضہ ہوتا ہے یہ 1 سال سے کم عرصے کے لیے جو ہے نا بیرون ملک یا اس کے مقیم یا ملازمت وغیرہ کرنے والے جو رہائشی کارکن وغیرہ ہوتے ہیں اس سے کام سے حاصل ہونے والی جو انکم ہوتی ہے، اور اس سے جو ہے نا اس سے گروتھ وغیرہ یہ اقتصادی یا گھریلو ڈومیسٹک وغیرہ میں رہنے والے یہ ملازمین وغیرہ ہوتے ہیں، ملازمت کرتے ہیں، غیر رہائشی کارکن وغیرہ کو معاشی معیشت کی اکنامی کی طرف سے جو کی جانے والی جو ہے نا اسی طرح کی ادائیگیوں کے درمیان میں فرق ہوتا ہے. 1 سال سے کم عرصے کے لیے جو ہے نا کسی کنٹری کا علاقہ وغیرہ جو ہے نا اس کے اندر شامل ہوتا ہے. نیٹ انکم فرام پراپرٹی اینڈ انٹرپرینیورشپ، اس کے اندر جو ہے نا یہ کسی کنٹری کے رہائشی جو ہے نا ان کے ذریعے جائیداد وغیرہ اور کاروبار سے کرایہ، اس میں ڈیویڈنڈ، سود، انٹرسٹ وغیرہ کی صورت میں حاصل ہونے والی جو انکم اور اس کے غیر رہائشیوں کو کی جانے والی اسی طرح کی جو ادائیگیوں کے درمیان میں کیا ہے؟ ڈیفرنس ہے. اس میں لاسٹ ہے نیٹ ریٹینڈ ارننگ. اس کے اندر جو ہے نا خالص برقرار جو انکم ہوتی ہے، برقرار جو رکھی گئی جو آمدنی ہے پروفٹ کا وہ حصہ ہے جو کسی جیسے کارپوریٹ ٹیکس وغیرہ اور ڈیویڈنڈ کی ادائیگیوں کے بعد مستقبل جو ہے نا اس کے لیے جو ریزرو کے طور پر جو الگ رکھا جاتا ہے. اسے خالص برقرار جو انکم ہوتی ہے، آمدنی ہوتی ہے بیرون کنٹری واقع رہائشی کمپنیوں جو وغیرہ کے برقرار رکھی جانے والی آمدنی اور غیر رہائشی کمپنیوں کے برقرار آمدنی کے درمیان میں کیا ہے؟ ڈیفرنس آتا ہے. جو کنٹری کے اندر جو ہے نا ملک واقع ہو رہی ہوتی ہے یہ جو انکم ہوتی ہے ریٹینڈ انکم. یہ تھا آج کا ہمارا لیسن. تھینک یو.